अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी हदाना लिहाज़ा वमा कुन्ना लिनहतदिया लौला अन हदानल्लाह। यानी तमाम तारीफ़ें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के लिए हैं जिसने हमें हिदायत की राह दिखाई, और अगर अल्लाह हमें हिदायत की राह ना दिखाता तो हम कुछ भी कर ना पाते। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन अदद मा फ़ी इल्मिल्लाहि स्वलातन दाइमतन बिदवाम मुल्किल्लाह। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नाज़रीन कराम, आप देख रहे हैं प्रोग्राम कायनात और मैं हूँ सैयदा निदा नसीम। हमारा ये प्रोग्राम खालिक़े कायनात की लामहदूद कुदरत व हिकमत को जानने और पहचानने की एक ईमान अफरोज़ काविश है, जिसे पेश करने की सआदत पाकिस्तान टेलीविज़न हासिल कर रहा है। नाज़रीन कराम, ये कायनात एक अज़ीम तरीन वुसअत का नाम है, और हमारी अगर इस दुनिया की, इस प्यारी प्यारी ज़मीन की बात की जाए तो ये नेमतों का एक मंबा हम सबको नज़र आती है। और हकीकत तो ये है नाज़रीन कराम, अगर सच पूछिए तो हम अल्लाह तबारक व तआला की अता करदा नेमतों का शुमार तो कर सकते हैं, मगर उनका इहाता नहीं कर सकते। नेमत क्या है? इसमें मुअन्नस माल, दौलत, सरवत, पूंजी या कोई आराम भी तो नेमत है। आसाइशें जो हमें हासिल हैं ये भी तो अल्लाह तबारक व तआला की अता करदा नेमतों ही में शामिल हैं। ये अतिया, इनाम, बख्शिश अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से जो इनाम हमें हासिल हो रहे हैं, अता हो रहे हैं, ये सभी तो नेमतों ही की कैटेगरी में शामिल होती हैं। और फिर लजीज और मज़ेदार खाने, ये हम कैसे भूल जाएं, तो ये तमाम चीज़ें भी नेमत ही शुमार की जाती हैं। नाज़रीन कराम, न जाने कितनी चीज़ें ऐसी हैं जिनका तो मैंने अभी तज़किरा भी नहीं किया, मगर वो अल्लाह तबारक व तआला ने बतौर नेमत हम जैसे ख़ताकारों को अता की हुई हैं। इसीलिए तो अल्लाह तबारक व तआला ने हम सबको दुआ सिखाई, इहदिना सिरातल मुस्तकीम। ए अल्लाह तबारक व तआला, हम अल्लाह से क्या दुआ करते हैं कि हम सबको सीधा रास्ता दिखा। फिर आगे सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम, सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम यानी हमें उन लोगों का रास्ता दिखा कि जिन पर तूने एहसान किया, या जिन पर तेरा इनाम व कराम नाजिल हुआ, या वो लोग कि जो इनाम याफ्ता हैं। अब नाज़रीन कराम, वो कौन लोग हैं कि जिन्हें अल्लाह तबारक व तआला ने बहुत नेमतों से माला माल किया है, या जो अल्लाह तबारक व तआला के यहाँ इनाम याफ्ता हैं कि अगर कुरान मजीद शुरू हो रहा है तो उन लोगों का, इनाम याफ्ता लोगों का तज़किरा हो रहा है। आज हम ये भी जानने की कोशिश करेंगे, और सिर्फ यही नहीं जानेंगे बल्कि ये भी जानेंगे कि जिन नेमतों का अल्लाह तबारक व तआला तज़किरा फरमा रहा है वो नेमतें कौन सी हैं, क्या क्या हैं। और अगर इंसानी फ़ितरत किसी चीज़ का बतौर नेमत इदराक करती है या जानती है कि ये चीज़ बतौर नेमत अल्लाह तबारक व तआला हमें अता कर रहा है, तो फिर उस नेमत की कदरदानी कैसे की जाए, आज हम ये भी जानने की कोशिश करेंगे। यानी आज जो कायनात हम दरियाफ़्त कर रहे हैं नाज़रीन कराम, वो नेमतों से भरी हुई प्यारी प्यारी अल्लाह तबारक व तआला की अता करदा कायनात है। आज के प्रोग्राम में हमारे माहिरीन हैं नाज़रीन कराम, और जो मेरे पहले मेहमान हैं, आपका नाम है डॉक्टर सलाहुद्दीन सानी साहब अल अज़हरी। डॉक्टर सलाहुद्दीन अल अज़हरी साहब, अस्सलामु अलैकुम। और इनका हवाला नाज़रीन कराम, इनकी जो पहचान है, इनका जो तारुफ़ है वो कुछ इस तरह से है कि आप जामिअतुल अज़हर से फ़ारिग़ुत तहसील हैं, और आप प्रिंसिपल हैं क़ायदे मिल्लत गवर्नमेंट डिग्री कॉलेज कासिमाबाद लियाक़ताबाद कराची के। डायरेक्टर हैं आप कुरानिक रिसर्च इंस्टीट्यूट के, और इसके अलावा और भी बहुत से आपके हवाले हैं। और नाज़रीन कराम, इनके साथ मौजूद हैं, इससे कबल भी आप इन्हें मुलाहिज़ा कर चुके हैं हमारे एक प्रोग्राम में, डॉक्टर अशरफ सम्मू साहब, अस्सलामु अलैकुम। और इनका तारुफ़ भी नाज़रीन कराम हम आपसे करवा दें कि आप कई किताबों के मुसन्निफ़ हैं, जैसा हम सब जानते हैं, और आप दरस व तदरीस से आपका ताल्लुक़ है, या आपका हवाला है, आपका शोबा है, और जामिया कराची से आप मुंसलिक हैं। आपको भी मैं अपने प्रोग्राम में खुशामदीद कहती हूँ। नाज़रीन कराम, इससे कबल के सवालात का सिलसिला हम शुरू करें। आइए देखते हैं एक मुख्तसर सी डॉक्यूमेंट्री। कायनात का हर हर मंजर अल्लाह ताला की कुदरत और हिकमत का आईना है। ये कायनात नेमतों से माला माल है।
सरसब्ज و शादाब लहलहाते खेत हों, बर्फ से ढके हुए पहाड़ हों, शोर मचाते दरिया हों, गहरे समंदरों में पोशीदा खजाने हों, आसमान से रिमझिम बरसती बरसात हो, रोशनी और तवानाई का मंबा सूरज हो, रात की दिलकशी बढ़ाता चांद हो, सहरा और रेगिस्तान, अलगर्ज, ये सब अल्लाह रब्बुल इज्जत की तख्लीक करदा वो नेमतें हैं जो इंसानों के लिए बेशबहा खजाने समेटे हुए हैं। खुद इंसान का वजूद भी किसी नेमत से कम नहीं। इसकी समात, बसारत, सांसों की रवानी, अक्ल फहम, ये सब भी अल्लाह की अता करदा वो नेमतें हैं जिनसे इंसान हमा वक्त फायदा उठाता रहता है। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने कुरान मजीद की सूरह रहमान में अपनी नेमतों का जिक्र निहायत तफसील से किया है और फिर बनी नौ इंसान को मुखातिब करके बार बार ये पैगाम दिया है कि और तुम अपने परवरदिगार की कौन कौन सी नेमतों को झुटलाओगे। इंसान की अव्वलीन जिम्मेदारी है कि वो न सिर्फ इन नेमतों पर अल्लाह का शुक्र अदा करे बल्कि इन नेमतों से खुद भी फायदा उठाए और दूसरों को भी इससे फायदा पहुंचाए। जी नाज़रीन इकराम, हम सब ने ही डॉक्यूमेंट्री देखी। अब आइए सवालात का सिलसिला शुरू करते हैं। डॉक्टर सलाहुद्दीन सानी साहब, पहला सवाल आपसे मैं करना चाहूँगी कि कुरान हकीम का तस्वुर नेमत क्या है? कुरान करीम के अंदर पूरी एक सूरत है सूरह रहमान के नाम से, जिसमें अल्लाह ताला ने अपनी नेमतों का जिक्र किया है और हर नेमत का जिक्र करने के बाद फिर फरमाया कि फ़बी अय्यि आलाइ रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान, तुम अपने रब की किस किस निशानी को झुटलाओगे, किस किस नेमत को झुटलाओगे। अब आप देखें कि उस सूरत के अंदर जिन नेमतों का जिक्र है वो नेमतें दुनियावी भी हैं और उखरवी भी हैं। यानी दुनिया के अंदर कायनात अगर अल्लाह ने अता की है तो उसका भी जिक्र फरमाया, सूरज और चाँद बनाए हैं तो उसका भी जिक्र फरमाया, ज़मीन को इस्तेहकाम बख्शने के लिए अगर पहाड़ बनाए हैं तो उसका भी जिक्र फरमाया। ये दुनियावी नेमतें हैं। ख़ुद इंसान की तख्लीक, फिर इंसान को अशरफुल मखलूक़ात बना देना कि फ़रिश्तों को भी हुक्म दिया गया तुम इंसानों को, तो ये इनामात इंसान के ऊपर अल्लाह ने, और फिर इस सारी कायनात को किस लिए तख्लीक किया? इंसानों के लिए किया। तो ये बतलाया गया कि ये सारी दुनियावी नेमतें हैं। इसके अलावा उसी सूरत के अंदर हम मुलाहिज़ा करते हैं कि अल्लाह ताला ने उखरवी नेमतों को भी जिक्र किया है कि जन्नत कैसी होगी, उसके मनाज़िर क्या होंगे, कैसी कैसी नहरें वहाँ बह रही होंगी। और सिर्फ यही नहीं, अल्लाह ने वहाँ हूरें भी पैदा की हैं। वहाँ तमाम नेमतें जो इस दुनिया के अंदर हैं वो मामूली दर्जे की नेमतें हैं, वो आला दर्जे की नेमतें हैं, सब की सब हमें जन्नत में नसीब होंगी। सिर्फ यही नहीं बल्कि आप ये देखिए कि हर मुसलमान से नमाज में ये क़रार करवाया जाता है, जैसे आपने अभी तिलावत फरमाई सूरह फातिहा कि सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम, हमें उस रास्ते पे चला जो इनाम याफ्ता लोगों का रास्ता है। और दूसरी जगह फरमा दिया जिसकी तरफ आपने ख़ुद अपनी इब्तिदाई कलिमात में इशारा फरमाया कि वमन युतिइल्लाह व रसूला फउलाइका मअल्लज़ीना अनअमल्लाहु अलैहिम मिनन नबिय्यीन वस्सिद्दीक़ीन वश्शुहदाई वस्सालिहीन। ये पूरी फ़हरिस्त है कि अंबिया इकराम अलैहिमुस्सलाम, सिद्दीक़ीन, शुहदा और नेक लोग, ये तमाम के तमाम लोग जिस रास्ते पर चले हैं, ये है नेमत का रास्ता, ये है कामयाबी का रास्ता। तो अल्लाह ताला ने सिर्फ यही नहीं बल्कि इंसानों ने इंसानों के ऊपर जो एहसान किया है उसका एतराफ़ करने का भी हमें हुक्म फरमाया। क़ाल रब्बी औज़िअनी अन अश्कुर निअमतकल्लती अनअमता अलैया, कि हर बंदे से कहा गया, यानी आयत का आगाज़ होता है वस्सैनल इंसाना, यानी हमने इंसान को ये वसीयत की है कि वो जो है ये कहे, क्या कहे? रब्बी औज़िअनी, अल्लाह मुझे तौफ़ीक़ अता फरमा, अन अश्कुर निअमतक, कि मैं तेरा भी शुक्र अदा करूँ जो तूने इनामात किए हैं जो हर लम्हे हम पे हो रहे हैं। सिर्फ यही नहीं बल्कि मुझे ये भी तौफ़ीक़ अता फरमा कि मेरे वालिदैन जिन्होंने मेरे खातिर तकलीफ़ें बर्दाश्त की, जिन्होंने मेरे खातिर मुशक्क़तें बर्दाश्त की, मैं उनका भी जो है वह अदा कर सकूँ। यानी अल्लाह ने जो नेमतें फरमाई हैं उसका भी एतराफ़ करना इंसान पे लाजिम है। जो ख़ुद इंसान ने इंसान के ऊपर एहसान फरमाया, उसके ऊपर कोई नेमत का सलूक किया है, उसका एतराफ़ भी हमारे लिए लाजमी करार दिया गया है। जी डॉक्टर अशरफ समू साहब, आपकी जानिब आएंगे। ये तो हमने जाना कि अगर हम उखरवी ज़िंदगी की बात करें, अगर हम दुनियावी ज़िंदगी की बात करें
تو بے حد و بے حساب نعمتیں ہیں کہ جو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں عطا فرمائی ہیں یا وہ ہمیں عطا فرمائے گا، تو اس کا جتنا شکر ادا کیا جائے اتنا ہی کم ہے۔ انسانی فطرت کسی بھی چیز کا بطور نعمت کب ادراک کرتی ہے؟ بی بی سب سے پہلی بات تو یہ ہے جی کہ نعمت کا لفظ اپنے اندر بڑی وسعت رکھتا ہے، بڑا وسیع لفظ ہے، اور لفظ نعمت جیسے ڈاکٹر صاحب نے بھی بتایا کہ ایک تو وہ نعمت ہے جو ہمیں دنیا میں ملتی ہیں، اور کچھ نعمتیں ایسی ہیں جو دنیا میں پوری کائنات کو ملتی ہیں، جس میں کوئی مسلم اور غیر مسلم کا کوئی فرق نہیں۔ یعنی اللہ نے ایسی نعمتیں دی ہیں جو پوری بنی نوع انسان کے لیے، جی اس کے اندر مسلمان بھی آ جاتے ہیں، اس میں غیر مسلم بھی آ جاتے ہیں، جی اور انسانی فطرت بھی اس وقت خوش ہوتی ہے، اور انسانی فطرت بھی یہی چاہتی ہے جی کہ میرے ساتھ کوئی حسن سلوک کرے، میرے ساتھ کوئی اچھائی کرے، احسان کی روش بھی، اچھائی کی روش بھی، نیکی کی روش بھی، یہ سب کی سب چیزیں نعمت میں آ جاتی ہیں۔ مگر انسان بڑا جلد باز ہوتا ہے، اس میں عجلت ہے، وہ بے صبر ہو جاتا ہے۔ دیکھیے نعمت کا قرآن بھی کہتا ہے کہ اس کا بدلہ یہ ہے کہ شکر ادا کرنا چاہیے۔ نعمت کا بدلہ احسان اتارنا وہ شکر سے ہوتا ہے، اور اس کا رد جو ہے وہ کفر ہے۔ اسی لیے کافر کو کافر کہا جاتا ہے کہ وہ اللہ کی نعمتوں پر شکر ادا نہیں کرتا۔ اگر اس طرح کوئی مسلمان بھی، اہل کلمہ بھی اللہ کی نعمتوں پر ناشکرہ ہو جائے تو ایسا یوں ہی سمجھا جائے گا کہ وہ اللہ کی نعمتوں کا منکر ہے، جی بالکل اللہ کی نعمتوں پر شکر ادا نہیں کرتا۔ بالکل یہ تو غیر مسلم کی روش ہے۔ اللہ کی نعمتیں تو اتنی ہیں جو خود قرآن پاک نے کہا ہے کہ اگر تم ان کو شمار کرنا چاہو، ان کو گننا چاہو، تو انہیں شمار نہیں کر سکتے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کا قول ہے۔ جی دیکھیں کہ ہم جو سانس لیتے ہیں، اچھا یہ سانس لینے کا ایسا عمل ہے کہ جس سے ہمیں پتہ بھی نہیں، ہم نیتن بھی سانس نہیں لے رہے ہیں، بس ہم بیٹھے ہوئے ہیں، ساری دنیا سانس لے رہی ہے، ہم کوشش بھی نہیں کرتے کہ کوئی سانس لے۔ اللہ نے ایک ایسا انسان کا عمل بنایا ہے کہ ہم سانس لیتے رہتے ہیں۔ جی بالکل آپ فرماتے ہیں کہ ایک ایک سانس جو ہم لے رہے ہیں اس کے بدلے ہم نیک عمل کرتے جائیں، نیکی کرتے جائیں، جی اللہ کا شکر ادا کرتا جائیں، جی تو بھی یہ کم ہے۔ تو اس سے آپ اندازہ لگائیں کہ اللہ کی، اور پھر قرآن پاک نے کہا ہے کہ اللہ کی نعمتیں تو اتنی بے شمار ہیں جن کو آپ شمار کرنا بھی چاہیں تو شمار نہیں کر سکتے۔ کیا بات۔ مجھے ایک بڑا اچھا واقعہ یاد آیا ہے، یہ گلستان میں حضرت شیخ سعدی رحمۃ اللہ علیہ نے لکھا ہے، جو آپ جانتی ہیں کہ بڑے مسلم جی دنیا کے بالکل عظیم دانشور تھے۔ تو وہ کہتے ہیں کہ میں بغداد کی جامع مسجد میں تھا اور نماز پڑھنے گیا، اور نماز پڑھ کے جب باہر نکلا تو میرا جوتا نہیں تھا، جی اور مجھے بڑا غصہ آیا، جی اور بڑے غصے میں ننگے پاؤں دھوپ میں باہر نکلا، مگر غصہ تھا، اور ننگے پاؤں جب جامع مسجد سے باہر نکلا تو ایک ایسے شخص کو دیکھا جس کے دونوں پاؤں ہی نہیں تھے۔ تو مجھے اس وقت احساس ہوا، میں فوری طور پہ مسجد میں چلا آیا جی اور شکرانے کے نفل ادا کیے۔ تو بی اصل بات یہ ہے کہ انسان جلدی اکتا جاتا ہے، ناشکر ہو جاتا ہے، ورنہ وہ اپنے آپ کو بھی دیکھے تو اللہ کی ہر عضو میں، ہر سوچ میں، ہر فکر میں اللہ کی نعمتیں ہی نعمتیں ہیں، بے شک، اور بے ہمیں شک۔ ان کا شکر ادا کرنا چاہیے۔ سبحان اللہ۔ ڈاکٹر صلاح الدین صاحب میں آپ کی جانب آؤں گی، اور جب نعمت کا تذکرہ ہوا تو فی زمانہ یہ بات مشہور ہے اور ہم نے اپنے بڑوں سے بھی سنی ہے اور کہیں بھی جاتی ہے کہ جسے بیٹا اللہ تبارک و تعالیٰ عطا کر دیتا ہے تو اسے اللہ کی نعمت مل جاتی ہے، اور جو بیٹی ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے وہ رحمت ہے۔ تو یہ عوام الناس میں صرف معروف بات ہے یا اس کی کوئی اسلامی حیثیت بھی ہے؟ دیکھیے اللہ تعالیٰ نے نفس اولاد کو نعمت قرار دیا ہے، ٹھیک ہے نا، تو اس میں کہیں بھی تخصیص نہیں کی گئی کہ لڑکا نعمت ہے یہ لڑکی نعمت ہے، دونوں اولاد نعمت نعمت ہیں، ہے، دونوں نعمت دونوں ہیں، نعمت ٹھیک ہے نا۔ رحمت ان معنی میں کہا گیا ہے کہ خواتین بچیاں جو ہوتی ہیں بچوں کے مقابلے میں زیادہ والدین کی طرف مائل ہوتی ہیں، جی ان کے دل میں رحمت و شفقت بچے کے مقابلے میں والدین کے لیے، دوسروں کے لیے زیادہ ہوتی ہے،
اس لیے اس معنی میں رحمت بھی کہا گیا ہے. دوسرے اس معنی میں بھی رحمت کہا گیا ہے کہ زمانہ جاہلیت میں عرب جو تھے وہ اس کو زحمت سمجھتے تھے، ہے نا. جی جی. وہ ان کا یہ خیال تھا، ان کے یہ تصورات تھے کہ بھئی ہم کہاں سے جو ہے وہ بچیوں کو کھلائیں پلائیں جوان کریں، اس کے بعد ہم کسی اور کے حوالے کر دیں. تو یہ ہمارے لیے رحمت نہیں، ہمارے لیے زحمت ہے. ان کا نقطہ نظر تھا. جی. اس کے جواب میں خواتین کی ولادت کو، ان کی نشو و نما کو رحمت قرار دیا گیا. اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث اس پہ شاہد ہیں کہ آپ نے جنت کی بشارتیں دی ہیں بچیوں کی پرورش پر. کیا بات ہے. یہ اسی لیے کہ یہ بتایا گیا کہ یہ دنیا میں بھی نعمت ہے تمہارے لیے اور آخرت میں بھی نعمت ہے. سبحان اللہ سبحان اللہ. دنیا میں بھی نعمت ہیں، آخرت میں بھی تمہارے لیے نعمت ہیں. تو یہ جو ہمارے ہاں اس قسم کا خیال پایا جاتا ہے یہ ویسے ہی میرے خیال تعارف کے لیے رواج پا گیا ہے. ورنہ تو قرآن و حدیث کے اندر نفس اولاد کو نعمت قرار دیا گیا، خواہ وہ لڑکی ہو یا لڑکا ہو. اسلام کی تعلیمات اس حوالے سے بالکل واضح ہیں قرآن کریم کے اندر اور احادیث نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اندر کہ دونوں جو ہیں وہ اللہ کی نعمت ہیں. مجھے یہ بھی بتا دیجئے، آپ نے اتنی پیاری بات کہی کہ اولاد ہی نعمت ہے، تو وہ معاملہ ہی ختم ہو گیا کہ اب بیٹا نعمت ہے یا بیٹی نعمت ہے. مجھے یہ بتا دیجئے کہ سب سے بڑی نعمت اللہ تبارک و تعالیٰ کی جو عطا کردہ نعمتیں ہیں ان میں سب سے بڑی نعمت کون سی ہے؟ یہ بڑا آپ کا بہت اچھا سوال ہے کہ دیکھیے ہم جب قرآن کریم کا مطالعہ کرتے ہیں، قرآن بھی ہمیں تعلیم دیتا ہے کہ فقصص القصص لعلہم یتفکرون، کہ وہ قصص جو اللہ نے قرآن کریم میں بیان کیے ہیں وہ اس لیے بیان کیے ہیں تاکہ اس پہ غور و فکر کیجیے. تو جب ہم غور و فکر کرتے ہیں، انبیاء اکرام علیہم السلام کے قصص ہیں، تو ہمیں ایک بنیادی نقطہ سامنے آتا ہے کہ قرآن کریم میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا تذکرہ اور انبیاء اکرام علیہم السلام کا تذکرہ کیا گیا کہ لقد من اللہ علی المؤمنین اذ بعث فیہم، کہ اللہ نے احسان فرمایا علی المؤمنین، مسلمانوں پر. یعنی نبی کی بعثت، نبی کا دنیا میں بھیجا جانا، اللہ فرمایا ہے کہ یہ احسان ہے. اور اللہ نے اس احسان کو حضرت آدم علیہ السلام سے شروع کر کے حضرت پیغمبر مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پہ اس سلسلے کو ختم کیا ہے. تو آپ یہ دیکھیے کہ اللہ نے سب سے بڑا احسان جو فرمایا وہ یہ فرمایا کہ جب بھی کوئی قوم راہ سے ہٹنے لگی، جب بھی وہ ناشکریوں میں مبتلا ہوئی ہے، دیکھیے جتنی بھی قومیں پہ عذاب آیا، آپ اگر ان کا تجزیہ کیجئے تو یہ بات بالکل آپ کے سامنے واضح ہو جائے گی کہ وہ ناشکریوں پہ آئے. انہوں نے دنیاوی نعمتوں کا انکار کیا، انہوں نے انبیاء کی بعثت اور ان کی دی ہوئی تعلیمات کا انکار کیا. اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے اس قوم کو تباہ کیا، سزا میں مبتلا کیا. تو لیکن پہلے ان کے پاس ہدایت کے لیے نبی کو بھیجا ہے. اور جو بھی انبیاء کرام دنیا میں آئے ان کے مقاصد بعثت بھی اس آیت میں جو میں نے ابھی آپ کے سامنے تلاوت کی بتا دیا گیا کہ ان انبیاء کرام علیہ السلام کی بعثت کا مقصد یہ ہے کہ یہ لوگوں کو جو نازل ہونے والی کتاب ہے اس کتاب کی تعلیم دیں، نہ صرف اس کتاب کو منوعاً پہنچائیں بلکہ اس میں جو احکام ہیں ان کی وضاحت فرمائیں، ان کی تشریح فرمائیں. صرف یہی نہیں کہ ان کو تعلیم دیں بلکہ ان کی تربیت بھی فرمائیں. یعنی تربیت بھی انبیاء کے مقاصد بعثت میں سے ہے. تمام کی تمام انبیاء کے لیے اللہ تعالیٰ نے یہ فنکشن اور ان کے یہ مقاصد جو ہیں وہ واضح فرمائے ہیں. تو یہ اتنا بڑا احسان ہے حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ہم امتی بنے. بہت خوب ڈاکٹر صلاح الدین احسانی صاحب، میں آپ کی اور ڈاکٹر اشرف سمو صاحب آپ کی بہت شکر گزار ہوں کہ آپ دونوں شخصیات نے آج ہماری رہنمائی کے لیے، پروگرام کائنات کے لیے وقت نکالا اور ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت اور مدلل جوابات دیے. اور نعمت کے حوالے سے جتنے بھی سوالات میرے اور ہم تمام کے اذہان میں گردش کر رہے تھے اس کے بہت ہی خوبصورت جوابات آج ہمیں ملے ہیں. ندا نسیم کو اجازت دیجیے، فی امان اللہ.